मियाँ बीवी के 5 गुनाह नमाज को कबूल नहीं होने देते। नमाज पढ़ने के बावजूद तुम्हें सुकून ना मिले, शोहर तुमसे दूर हो, औलाद नाफरमान बन जाए, रिज़्क की तंगी और दिल बेचैन रहने लगे, तो ये सब बेबस नहीं होता। ये इन्हीं 5 गुनाहों की सज़ा है जो नमाज को बेअसर कर देते हैं। 5 ऐसे गुनाह जिन्हें तुम मामूली समझकर नज़रअंदाज कर देती हो, वही तुम्हारी नमाज को रद्द करने वाले हैं, वही तुम्हारे सजदों को बेकीमत बना रहे हैं और वही तुम्हें उस रास्ते पर डाल रहे हैं जो जन्नत नहीं बल्कि जहन्नम की तरफ ले जा रहा है। जानते हो वो 5 गुनाह कौन से हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मियाँ बीवी के 5 गुनाह नमाज को कबूल नहीं होने देते। मियाँ बीवी को नमाज पढ़ने के बावजूद बजाय जन्नत में जाने के जहन्नम में धकेल दिया जाता है। मियाँ बीवी के 5 गुनाह नमाज को कबूल नहीं होने देते। मोहतरम नाज़रीन, कुरान और हदीस के हवाले जात और एक खूबसूरत अहमियत से हम आपको साबित करेंगे कि मियाँ बीवी के 5 गुनाह नमाज को कबूल क्यों नहीं होने देते। ये 5 गुनाह वो कांटे हैं जिन्हें तुम अपनी ही हाथों अपनी दुआओं की राहों में बिछाती हो। तुम्हारी ज़ुबान दुआ मांग रही होती है, मगर तुम्हारे आमाल इस दुआ की मुखालफत कर रहे होते हैं। तुम चाहती हो कि तुम्हारे शोहर तुमसे मोहब्बत करे, तुम्हारे बच्चे नाफरमान ना हो, तुम्हारे रिज़्क में वसीयत हो, तुम्हारा दिल सुकून में रहे, मगर तुम भूल जाती हो कि इन तमाम चीज़ों का दरवाज़ा नमाज है और तुम वही नमाज अपने हाथों से कमज़ोर कर रही हो। तभी तुमने खुद से सवाल किया, नमाज तो पढ़ती हो मगर दिल को सुकून क्यों नहीं मिलता? सजदा करती हो मगर आंखों से खुशी के आंसू क्यों नहीं बहते? कुरान की तिलावत ज़बान से होती है मगर दिल क्यों खाली रहता है? दुआ मांगती हो मगर कबूलियत की खुशबू तक महसूस नहीं होती। और जब रात की तन्हाई में सोचती हो कि तुमने सब कुछ किया, नमाज, रोज़ा, तलावत, सदका, सब्र, वफा, मगर फिर भी शोहर तुमसे इज्तनाब करे, तुम्हारे बच्चे नाफरमान बने, घर का माहौल बिखरा हुआ हो, रिज़्क तंग हो, दिल बेकरार और ज़िंदगी मुसलसल बेसुकूनी का शिकार हो, तो तुम हैरान होकर बस एक ही बात कहती हो, आखिर मैं क्या गलत कर रही हूँ? तो सुनो, तुम गलत नहीं कर रही, बल्कि तुम्हारी वो खामोश नाफरमानियाँ तुम्हें हर उस नेमत से दूर कर रही हैं जिन्हें तुम अपनी इबादत से पाने की उम्मीद रखती हो। तुम कहती हो कि तुम नमाज पढ़ती हो, तो ये भी याद रखो कि हर नमाज कबूल नहीं होती, हर सजदा अर्श तक नहीं पहुँचता, हर दुआ अर्श पर दस्तक नहीं देती, क्योंकि कुछ गुनाह ऐसे होते हैं जो तुम्हारी नमाज को कैद कर लेते हैं, सजदे को ज़मीन से ऊपर नहीं उठने देते और तुम्हारे रोने को बेमानी बना देते हैं। वो 5 गुनाह हैं जो तुम खुद करती हो, जिन्हें तुमने रवाज समझकर अपना लिया है, जिन पर तुम्हारा ज़मीर भी खामोश हो चुका है और जिनकी मौजूदगी में तुम चाहे 1000 सजदे कर लो, वो सजदे रद्द हो जाते हैं। क्या तुम जानती हो, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसकी नमाज दुरुस्त होगी उसके सारे आमाल दुरुस्त हो जाएंगे और जिसकी नमाज खराब होगी उसके सारे आमाल बर्बाद हो जाएंगे। तो सोचो, अगर तुम नमाज पढ़ रही हो और फिर भी ज़िंदगी में बिगाड़ है, सुकून का नामो निशान नहीं, दिल बेचैन बर्बाद है, तो फिर मसला सिर्फ हालात का नहीं, मसला तुम्हारे उन आमाल का है जो तुम्हारी नमाज को बर्बाद कर रहे थे। और ये आमाल मामूली नहीं, ये वो मोहलत गुनाह हैं जो अल्लाह की रहमत को तुम्हारे करीब नहीं आने देते। ये वो गुनाह हैं जो तुम्हारी इबादतों को खोखला कर देते हैं। ये वो गुनाह हैं जिनके असरात सिर्फ आखिरत में नहीं बल्कि दुनिया में भी नजर आते हैं। तुम्हारे घर के शौकत में, तुम्हारे बच्चों की ज़बानों में, शोहर के रवैये में और तुम्हारे दिल की बेचैनी में। अजीब बात है ना, नमाज जो दिलों को सुकून देती है, वही नमाज तुम्हें सुकून क्यों नहीं दे रही? इसका जवाब इन 5 गुनाहों में छुपा है जो बज़ाहिर बहुत छोटे लगते हैं, मगर अल्लाह के यहाँ इनकी संगी ऐसी है कि वो तुम्हारे सजदों को भी कबूल नहीं करता। अभी इन गुनाहों को जाहिर नहीं कर रहे, लेकिन एक सवाल अपने दिल में ज़रूर पैदा करो, क्या कहीं ये वही गुनाह तो नहीं जो तुम्हारे अंदर भी मौजूद हैं? या कहीं तुम भी इन लोगों में तो शामिल नहीं जो नमाज पढ़ते हैं मगर वो नमाज उनके लिए वजह नजात नहीं बल्कि अजाब बन जाती है? सोचो, गौर करो और अगली बार जब सजदा करो तो खुद से सच बोलने की हिम्मत ज़रूर करो, क्योंकि अगले लम्हे हम इन्हीं गुनाहों का पर्दाचार करने वाले हैं और हो सकता है वो एक गुनाह वही हो जो तुम रोज़ करती हो, बेखबरी में, बेफिक्री में, और अब वो तुम्हारे रास्ते में रुकावट बन चुके हैं। तुम ये समझती हो कि तुम नमाज पढ़ रही हो, बस इतना काफ़ी है। तुम रोज़ा सजदे करती हो मगर फिर भी तुम्हारी ज़िंदगी में उलझनें ख़त्म नहीं होती। तुम्हारी दवाएं आसमानों से लौट आती हैं, दिल बेचैन बेबसी में रहता है, घर में बरकत नहीं उतरती, शोहर का दिल बेरुखी से भरा होता है और औलाद तुम्हारी बातों को हवा में उड़ा देती है। तो सुन लो, ये सब कुछ बेबस नहीं,
تمہاری وہی نماز جسے تم نجات کا وسیلہ سمجھتی ہو جب ان 5 گناہوں سے آلودہ ہو جاتی ہے تو وہی نماز تمہارے لیے رحمت نہیں لعنت بن کر تمہارے ہی سر پر لوٹ آتی ہے۔ نماز جو تمہاری روح کو منور کرنے والی تھی جب گناہوں کے دوے میں لپٹ جائے تو وہ عرش نہ پہنچتی، نہ دل کو سکون دیتی، بلکہ وہ تمہارے اعمال نامے میں ایسے درج کی جاتی ہے جیسے ایک جھوٹا عمل، ایک منافقانہ جھلک۔ اللہ تعالیٰ کو ایسی عبادت کی کوئی حاجت نہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بہت سے لوگ نماز پڑھتے ہیں لیکن ان کو نماز سے صرف تھکاوٹ ہی ملتی ہے۔ سوچو وہ نماز جو تمہیں نور دے سکتی تھی، جب تم اسے ان 5 زہر آلودہ گناہوں کے ساتھ ملاتی ہو تو وہی نماز تمہیں تاریکی میں دھکیل دیتی ہے۔ وہ تمہاری دنیا کے چراغ بجھا دیتی ہیں، تمہاری رزق کے دروازے بند کر دیتی ہیں، تمہاری دعاؤں کے پر کاٹ دیتی ہے اور تمہیں ایسی قبر کی طرف لے جاتی ہے جو روشنی سے خالی اور عذاب سے لبریز ہوتی ہے۔ یہ 5 گناہ دیمک ہیں جو تمہاری عبادتوں کو اندر سے کھوکھلا کر دیتے ہیں۔ تم سجدے میں ہو لیکن تمہارا سجدہ عرش پر نہیں جا رہا، زمین پر ہی پڑا ہوا ہے، دھتکارا ہوا مردہ، اور تم خود کو مطمئن کرتی ہو کہ تم عبادت گزار ہو، جبکہ تمہاری وہی عبادت اللہ کے ہاں قابل قبول نہیں۔ یہ سچ ہے کہ نماز جنت کا راستہ ہے، لیکن صرف تب جب وہ پاکیزہ، خلوص، لبریز ہو، گناہوں سے محفوظ ہو، ورنہ وہی نماز تمہاری آخرت کی اندھیری قبر کا پہلا دعا بن سکتی ہے، ایسا دعا جو سانس گھٹنے سکون چھین لے اور تمہیں اس دن کی طرف لے جائے جس دن کوئی شفاعت نہ ہوگی۔ ابھی ان 5 گناہوں کا پردہ نہیں اٹھا رہے، لیکن سنبھل جاؤ، ہو سکتا ہے ان میں سے کوئی ایک گناہ، صرف ایک، تمہاری ہر نماز کو برباد کر رہا ہو۔ میاں بیوی کے 5 گناہ جو کوئی بھی نماز قبول نہیں ہونے دیتے۔ پہلا گناہ، میاں بیوی کے تعلقات میں بدگمانی، شک اور الزام تراشی کرنا۔ کبھی تم نے سوچا ہے کہ وہ زبان جو اللہ کے حضور ایاک نعبد و ایاک نستعین کا ورد کرتی تھی، جب اسی زبان سے تم اپنے شوہر پر یا بیوی پر شک کا زہر اگلتے ہو، اس نماز کا کیا مقام رہ جاتا ہے؟ کیا وہ زبان جس پر سبحانہ سجدے کا نور ہونا چاہیے اور زبان اگر الزام تراشی کے اندھیرے لے آئیں تو کیا وہ نماز عرش تک جا پہنچتی ہے؟ نہیں، کیونکہ بدگمانی ایک ایسا گناہ ہے جو نہ صرف دلوں کو چیر دیتی ہے بلکہ اللہ کی رحمتوں کو روک دیتا ہے۔ قرآن مجید ہمیں خبردار کرتا ہے، اے ایمان والو، بہت زیادہ گمان سے بچو، بے شک بعض گمان گناہ ہوتے ہیں۔ یہ آیت ہمیں سکھاتی ہے کہ شک کرنا خاص طور پر بغیر دلیل کے صرف بدگمانی نہیں بلکہ گناہ ہے، اور جب یہ بدگمانی میاں بیوی کے درمیان ہو تو اس کا اثر صرف تعلقات سے محدود نہیں رہتا بلکہ روحانیت کو بھی برباد کر دیتا ہے۔ شک کا زہر سجدے کی شیرینی کو کھا جاتا ہے، محبت کا جو چراغ اللہ نے روشن کیا تھا وہ اس زہر سے بجھنے لگتا ہے۔ احادیث مبارکہ میں نبی کریم نے فرمایا، گمان سے بچو، بے شک گمان سب سے جھوٹی بات ہے۔ جب تم شک کرتے ہو تمہاری نماز میں خشوع باقی نہیں رہتا، تم اللہ کے سامنے کھڑے تو ہوتے ہو مگر تمہارا دل اپنی شریک حیات پر شک کے ہتھیار برسا رہا ہوتا ہے، تمہارا ذہن اپنی بیوی یا شوہر پر لگے ہوئے وہ الزام دہرا رہا ہوتا ہے جن کی نہ تحقیق کی نہ دلیل۔ اس حالات میں تمہاری نماز کی کیفیت کیا ہوگی؟ کیا وہ سجدہ اللہ کو محبوب ہوگا جس میں تمہارا دل حسد، شک اور الزام کی آگ سے جل رہا ہو؟ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کا فرمان ہے، جب تمہارے بائی کے کسی عمل میں بلائی کی گنجائش ہو تو اسے اچھے گمان پر یاد کرو۔ اب سوچو، وہ صحابہ جو عدل کی پہچان تھے وہ ہمیں یہ سکھا رہے ہیں کہ ہم ہر بات کا اچھا پہلو دیکھیں، ہر شک کو روکیں، لیکن آج ہمارا حال یہ ہے کہ ذرا سی خاموشی، معمولی سی تاکید یا موبائل پر گفتگو دے کر ہم بدگمانی کی آگ میں بڑھ اٹھتے ہیں، اور آگ صرف گھر نہیں جلاتی، وہ سجدوں کو بھی جلا دیتی ہے۔ بزرگ دین کے اقوال جو ہماری رہنمائی کرتے ہیں، امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، بدگمانی دل کو سیاہ کرتی ہے، اور جب دل سیاہ ہو جائے تو وہ نماز کو خلوص سے ادا نہیں کرتا۔ اب ذرا ایک سبق آموز بات سنیں۔ ایک عورت روز اپنے شوہر کی دیر سے واپسی پر شک کرتی، وہ نماز بھی پڑھتی، قرآن کی تلاوت بھی کرتی، مگر دل بے چین رہتا، شوہر ناراض، اولاد نافرمان۔ ایک دن ایک بزرگ کے پاس گئی اور شکایت کی کہ نماز کا کوئی اثر نہیں، سکون نہیں، برکت نہیں۔ بزرگ نے پوچھا، کیا شک کرتی ہو؟ اس نے فوراً کہا، ہاں، کیونکہ میرا دل مطمئن نہیں رہتا۔ بزرگ نے جواب دیا، بس یہی شک تیرا سارا نور کھا گیا، تو رب سے قرب چاہتی ہے اور اپنی شریک حاجات سے زن کی دیواریں کھڑی کرتی ہو۔ اس کے بعد اس عورت نے توبہ کی، اپنے دل کو صاف کیا، اعتماد کی روشنی سے اپنے گھر کو منور کیا، اور کچھ ہی مہینوں میں اس کے سجدوں میں وہ روشنی اترنے لگی جو اس کی دعاؤں کو آسمان تک لے جاتی۔ اب تم خود فیصلہ کرو، کیا تمہاری نماز واقعی تمہیں رب کے قریب لے جا رہی ہے، یا تمہاری زبان، تمہارا دل اور تمہارا ذہن بدگمانی سے آلودہ ہو کر اس نماز کو تمہارے لیے ایک بے اثر عمل بنا چکے ہیں؟ یاد رکھو، الزام تراشی صرف شریک حیات کی توہین نہیں، یہ تمہارے رب کی نافرمانی بھی ہے۔
शक सिर्फ ताल्लुकात नहीं तोड़ता, ये तुम्हारी दुआओं के दरवाजे भी बंद कर देता है और सबसे बढ़कर ये तुम्हारी नमाज को रब के दरबार में रद्द करवा देता है। अगर तुम वाकई ही अपनी नमाज को कबूल देखना चाहते हो, अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारे सजदे अर्श तक पहुँचें, तो आज ही दिल से बदगुमानी निकाल दो, इत्माद का चिराग जलाओ और सजदे की पाकीज़गी को बचा लो। मियाँ बीवी के 5 गुनाह जो कोई भी नमाज कबूल नहीं होने देते। इनमें से दूसरा गुनाह ज़बान की बेअख्तियारी, बदज़मानी, ताना और एक दूसरे को गाली देना। जब मोहब्बत के पाकीज़ा रिश्ते में ज़बान की जहर घोल दी जाए तो फिर वही ज़बान जो दिल का हाल बयान करने वाली थी जहन्नम के दाने खोलने वाली लगती है। नबी करीम ने फरमाया, बंदा जब सुबह करता है तो उसके तमाम अज़ा ज़बान के आगे आजिज़ करते हुए कहते हैं, ए ज़बान हम तुझसे डरते हैं, अगर तू सीधी रही तो हम भी सीधे रहेंगे और अगर तू टेढ़ी हो गई तो हम भी बिगड़ जाएंगे। सोचिए, जब एक शोहर अपनी बीवी को तल्ख ज़बान से मुखातब करता है या बीवी अपने शोहर से इज्जत को पामाल करती है, तो क्या वो सिर्फ अल्फाज बोल रहे होते हैं? नहीं, वो एक इबादत गाह यानी घर को आग लगा रहे होते हैं। इन अल्फाज के शोले सिर्फ रिश्ते नहीं जलाते बल्कि उनका दुआ आसमान तक जाता है। फरिश्ते ऐसे घरों से दूर हो जाते हैं जहां लड़ाई, गालियां और बेअदबी का बाजार गर्म हो। कुरान मजीद हमें तालीम देता है, और मेरे बंदो, वो है जो ज़बान पर आजिज़ी के साथ चलते हैं और जब जाहिल उनसे बात करते हैं तो वो कहते हैं सलाम। अगर जाहिलों से भी नरमी से बात करने का हुक्म है तो बीवी या शोहर जिनके साथ ज़िंदगी गुजारी जा रही है उनके साथ सख्ती और बदकलामी कैसी? हज़रत अली का फरमान, ज़बान का ज़ख्म तलवार के ज़ख्म से ज़्यादा गहरा होता है, क्योंकि ज़बान का ज़ख्म दिल पर लगता है। जब एक शख्स और एक शोहर गुस्से में आकर बीवी को बदजात, कम नसीब, नजासत वाली जैसे अल्फाज से पुकारता है, या एक बीवी शोहर को नामर्द, नाकाम, नकम्मा जैसे तानों से नवाजती है, तो वो समझती है कि ये वाकई ही जज्बात का इज़हार है, मगर हकीकत में वो अपने सजदों के रास्ते बंद कर रहे होते हैं। नबी करीम ने फरमाया, मोमिन वो है जिससे लोगों को उसके हाथ और ज़बान से अमन मिले। जो शख्स अपनी ज़बान से सबको तकलीफ दे, क्या वो रब की बारगाह में मोमिन रहता है? और अगर वो मोमिन नहीं रहा तो उसकी नमाज कैसे कबूल हो सकती है? एक हमाकत बयान की जाती है कि बुजुर्ग के पास एक शख्स आया जो कहता है, मैं बहुत इबादत करता हूँ मगर सुकून नहीं मिलता, दुआएं कबूल नहीं होती। बुजुर्ग ने उससे पूछा, तुम घर में इस तरह बात करते हो? वो शख्स खामोश हो गया। कुछ देर बाद उसकी आंखों से आंसू निकल पड़े। उसने कहा, मैं अपनी बीवी और बच्चों को अक्सर तल्ख अल्फाज में डांटता हूँ, गुस्से में आकर गालियाँ देता हूँ। बुजुर्ग ने कहा, तेरे अल्फाज तेरी इबादत पर गालिब आ गए हैं। रब वही इबादत कबूल करता है जो ज़बान से पाक। इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैहि फरमाते हैं, ज़बान इंसान का सबसे ख़तरनाक हथियार है। अगर उसे काबू में ना रखा जाए तो न सिर्फ रिश्ते तोड़ देती है बल्कि आमाल को भी ज़ाया कर देती है। मगर फिर भी बरकत नहीं होती, सुकून नहीं होता। वो इसीलिए कि वही ज़बान जो तिलावत करती है, वही ज़बान गालियाँ भी देती है, वही ज़बान जो दुआ मांगती है, वही ज़बान बीवी या शोहर को लानत मलामत भी करती है। अल्लाह ताला फरमाते हैं, ए ईमान वालो, ना तो कोई कौम दूसरी कौम का मजाक उड़ाए, मुमकिन है कि वो उनसे बेहतर हो, और ना औरतें औरतों का मजाक उड़ाएं, शायद वो उनसे बेहतर हों। और एक दूसरे पर ताना ना करो और ना एक दूसरे को बुरे अलकाब से याद करो। ताना, मजाक और गाली गलौज, ये सब वो चीज़ें हैं जो शैतान के जाल हैं, और जब ये जाल मियाँ बीवी के दरमियान बिछाए जाते हैं तो सबसे पहले जिस चीज़ को उठा लिया जाता है वो है नमाज की कबूलियत। मोहतरम नाजरीन, हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज़ रहमतुल्लाह अलैहि फरमाते हैं, बंदे के अमाल की कबूलियत के लिए ज़बान की हिफाजत शर्त है। जो बीवी हर वक्त शोहर के खिलाफ बद्दुआएं करती है और शोहर हर वक्त बीवी को कोसता है, वो अपने अमाल का नूर खुद मिटा रहे होते हैं। फरिश्ते ऐसे घरों में दाखिल नहीं होते जहां गाली गलौज, ताना और तफ्तीश का माहौल हो, और जब फरिश्ते नहीं आते तो दुआएं भी अर्श पर नहीं पहुंचती, और जब दुआएं नहीं पहुंचती तो नमाज कैसे कबूल? मियाँ बीवी के 5 गुनाह जो कोई भी नमाज को कबूल नहीं होने देते। इनमें से तीसरा गुनाह जो बीवी को नमाज को रोक देता है, उनकी इबादत को बेअसर कर देता है, उनके दिलों में वहशत बढ़ देता है और उनके घरों से रहमत के फरिश्तों को दूर कर देता है। वो है थकन का बहाना बनाकर एक दूसरे के जज्बात को मुसलसल रद्द करना, हक़ ज़ौजियत से इनकार करना। ये वो गुनाह है जिसे अक्सर लोग मामूली समझकर नज़रअंदाज कर देते हैं, लेकिन इसकी सज़ा सिर्फ दुनिया में नहीं बल्कि आखिरत में भी बहुत सख्त है। जब एक बीवी अपने शोहर के जायज़ हकूक़ से बिला वजह इनकार करती है या शोहर अपनी बीवी के जिस्मानी जज्बाती ज़रूरत को नज़रअंदाज करता है तो ये सिर्फ रिश्ता नहीं टूटता बल्कि आसमान पर एक गज़ब भड़कता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब कोई मर्द अपनी बीवी को अपने बिस्तर पर बुलाए और वो इनकार कर दे तो फरिश्ते उस पर सुबह तक लानत भेजते हैं। ये हदीस कोई मामूली नहीं
बल्कि एक बहुत बड़ी बात है। अगर कोई अमल इंसान को इतने तवील वक्त तक फरिश्तों की लानत में रख दे तो सोचिए कि उसकी इबादत कैसे कबूल हो सकती है। उसकी नमाज, उसके सजदे, उसके आंसू, सब कुछ रद्द हो सकता है। अगर वो अपनी शरीके हयात की जायज़ ज़रूरियात को बार बार दुत्कार। यहाँ बात सिर्फ जिस्मानी ताल्लुक़ की नहीं बल्कि जज्बाती बंधन की भी है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, शोहर वही अच्छा होता है जो बीवी को सुने, समझे और इसके जज्बात को इज्जत दे, और बीवी वही कामयाब है जो अपने शोहर की नज़र और लमास में सुकून बनकर उतरे। हक़ ज़ौजियत की अदायगी सिर्फ शहवानी अमल नहीं बल्कि मोहब्बत, तवज्जो, सुकून, जज्बाती तस्कीन का नाम है। अगर उनमें से कोई एक भी मुसलसल महरूम रहे तो उसका नतीजा सिर्फ जिस्मानी बेरुखबती नहीं बल्कि दिली दूरी, ज़हनी अज़ियत और रूहानी खला की शक्ल में निकलता है। ऐसे घरों में ना मोहब्बत रहती है ना बरकत। सजदे होते हैं मगर नूर नहीं उतरता, दुआएं की जाती है मगर दरवाजे बंद रहते हैं। हज़रत इमाम इब्ने क़य्यिम रहमतुल्लाह अलैहि फरमाते हैं, अल्लाह ताला के हाँ वो अमल बहुत नापसंदीदा है जो रिश्तों को तोड़ने का सबब बने, और बीवी या शोहर का मुसलसल इनकार उनके दिल में फैसला डाल देता है कि कितनी बार ऐसा होता है कि शोहर दिन भर की मेहनत के बाद मोहब्बत चाहता है और बीवी थकन या किसी मामूली बात को बहाना बनाकर मुंह मोड़ लेती है, या बीवी ज़हनी और जिस्मानी सहारे के लिए शोहर की तवज्जो मांगती है और वह मोबाइल, थकन, यादगार या दरेग मसरूफियात के पीछे छुप जाता है। इस तरह के मुसलसल इनकार मोहब्बत के बजाय सर्द महरी, मायूसी और गुनाह की तरफ ले जाते हैं। एक हयात के मुताबिक बुजुर्ग के पास एक जोड़ा आया। शोहर रोता था कि बीवी दूर होगी, बीवी रोती थी कि शोहर बेपरवाह है। बुजुर्ग ने कहा, तुम दोनों इबादत गुजार हो मगर एक दूसरे के साथ बेतवज्जी, बेबरकत हो। तुम्हारे सजदों की रोशनी तुम्हारे बिस्तर की तरीही से बुझ चुकी है। जब तक तुम एक दूसरे का हक अदा नहीं करोगे, रब तुम्हारी दुआओं को कबूल नहीं करता रहेगा। कुरान में अल्लाह ताला ने मर्द और औरत के दरमियान मोहब्बत को अपनी निशानी करार दिया, और इसकी निशानियों में से है कि उसने तुम्हारे लिए तुमसे ही जोड़े पैदा किए ताकि तुम इनसे सुकून पाओ और तुम्हारे दरमियान मोहब्बत और रहमत रख दी। जब यही मोहब्बत और रहमत सर्द महरी का शिकार हो जाए तो समझ लीजिए कि हम अल्लाह की निशानियों की तौहीन कर रहे हैं, और ये जुर्म मामूली नहीं। उलमा इकराम फरमाते हैं कि नमाज सिर्फ फ़र्ज अदा करने का नाम नहीं बल्कि दिल की हालत का भी इम्तिहान है। अगर तुम्हारे दिल में बीवी या शोहर के लिए सख्ती, नफरत या मुसलसल इनकार हो तो तुम्हारे सजदे भी सवालिया निशान बन जाते हैं। अगर आप चाहते हैं कि नमाज सिर्फ फ़र्ज ना रहे बल्कि रब की कुर्बत का जरिया बने तो शोहर और बीवी एक दूसरे का सुकून बने। जो बीवी शोहर को खुश करती है उसके चेहरे पर मुस्कुराहट आती है और इसके दिन को इबादत में बदल दिया जाता है, और जो शोहर बीवी के दिल की बात सुनता है, उसे इज्जत देता है, वो उस रात को इबादत में बदल देता है। मियाँ बीवी के 5 गुनाह तो कोई भी नमाज कबूल नहीं होने देते। इसमें से तीसरा गुनाह जो मियाँ बीवी की नमाज को दूर कर देता है, उनकी दुआओं को आसमान तक नहीं पहुँचने देता और रोक लेता है। उनके घरों से बरकतें, रहमतें रुखसत हो जाती हैं और उनके दिलों में अजीब बेचैनी, वहशत और दूरी का जहर घुल देता है। वो है घर के झगड़ों और तलख रवैयों को बाहर वालों में जाहिर करना और रिश्तों की बेहुरमती करना। ये गुनाह आज के दौर में इस कदर आम हो चुका है कि मियाँ बीवी का रिश्ता सिर्फ 2 इंसानों के दरमियान का नहीं बल्कि सोशल मीडिया, रिश्तेदारों और दोस्तों के दरमियान मजाक बन चुका है। बीवी को जरा गुस्सा आया तो उसने अपनी माँ या बहन को फोन कमा दिया। शोहर ने नाराजगी महसूस की तो दोस्तों की महफिल में बीवी की शिकायतें शुरू कर देते हैं। रिश्ते की दीवार जैसे मोहब्बत, राज और इज्जत से महफूज रखा जाना था, वो अब हार की जबान पर चढ़ चुका है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाते हैं, और नेक औरतें वो हैं जो फरमाबरदार हों और शोहर की अदम मौजूदगी में अल्लाह की हिफाजत के साथ अपने शोहरों के राजों की हिफाजत करें। ये आयत इस बात का वाज़िया ऐलान है कि जो बीवी अपने शोहर के राज फाश करती है या जो शोहर अपनी बीवी की शिकायत दूसरों के सामने बयान करते हैं, वो दरअसल उस हिफाजत को तोड़ रहे हैं जिसे अल्लाह ने अपनी आयात से जोड़ा है। ऐसी हालत में जब वो सजदे में गिरता है तो उसकी इबादत एक सवाल बनकर रह जाती है। तूने रिश्ता जोड़ा नहीं, तोड़ने वाला है। अब तू चाहता है कि मैं तुझे जोड़ूं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के दिन अल्लाह के नज़दीक बदतरीन शख्स वो होगा जो अपनी बीवी से खलवत करे और फिर इसके राजों को लोगों में बयान करे। सोचिए, वो मियाँ बीवी जो एक दूसरे की इज्जत को बाजारों में ले जाएं, दोस्तों की महफिलों में हंसी मजाक में शरीके हयात की बेइज्जती करें, वो फिर नमाज में किस मुंह से अल्लाह की इज्जत से मांगेंगे। वो जब सजदे में गिरते हैं तो उनके अल्फाज से पहले उनके आमाल चेक कर कहते हैं, यही वो है जो तेरी नेमत की बेहुरमती करता है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, राज वो होता है
جو دل سے نکلے تو صرف قبر تک جائے، زبان تک نہیں۔ اور شوہر بیوی کا رشتہ وہ راز ہے جو اگر دوسروں کے سامنے آ جائے تو رشتہ نہیں ٹوٹتا، برکت بھی چلی جاتی ہے۔ احکامات میں ملتا ہے کہ ایک عورت روز شوہر کی شکایت اپنی ماں کو کرتی تھی۔ شوہر نیک اور خاموش طبیعت تھا، کچھ نہیں کہتا تھا۔ دن گزرتے گئے لیکن گھر کی برکت کم ہونے لگی، نماز میں سکون نہ رہا، رزق میں تنگی آ گئی۔ ایک دن ایک بزرگ نے کہا، جس رشتے کو اللہ نے پردے میں رکھا تم نے اس کو سر بازار بے پردہ کیا، اب کیوں توقع رکھتی ہو کہ تمہاری نمازوں میں نور اترے گا؟ پہلے اس بے حرمتی کا کفارہ ادا کرو۔ علماء دین نے فرماتے ہیں کہ محبت کا پہلا اصول رازداری ہے اور رازداری کا پہلا اصول خاموشی ہے۔ جب میاں بیوی ایک دوسرے کی شکایتیں لوگوں کے سامنے بیان کرتے ہیں تو وہ صرف محبت کو کمزور نہیں کرتے بلکہ اپنے سجدوں کی طاقت کو بھی کھو دیتے ہیں۔ ایسے گھروں میں دعائیں مانگی جاتی ہیں لیکن زبان پر اثر نہیں ہوتا، نمازیں پڑھی جاتی ہیں مگر دل میں روشنی نہیں آتی، کیونکہ اللہ جل شانہ فرماتا ہے، میں ان کے دلوں میں محبت ڈالتا ہوں جو ایک دوسرے کی عزت کرتے ہوں اور میں ان کے گھروں کو ویران کر دیتا ہوں جو ایک دوسرے کی بےزتی کرتے ہوں۔ راز فاش کرنا، ایک دوسرے کی عزت اور دوسروں میں اچھالنا صرف رشتے کو نہیں عبادت کو بھی کمزور کر دیتا ہے۔ اگر تم چاہتے ہو کہ تمہاری نماز تمہیں رب کے قریب لے جائے تو پہلے اپنے رشتے کو دوسروں کی زبانوں سے آزاد کرو، اپنے گھر کی بات گھر میں رکھو، اپنے سجدوں کی طاقت کو لفظوں کے زخم نہ دو۔ پانچویں اور آخری گناہ جو میاں بیوی کے رشتے کو توڑ سکتے ہیں، ان کے گھروں کو ویران اور دلوں کو خشک اور سجدوں کو بے نور کر دیتا ہے، وہ گناہ ایسا ہے جسے شیطان سب سے زیادہ پسند کرتا ہے اور جس پر وہ خوشی سے اپنا تاج سیدھا کرتا ہے۔ یہ گناہ ہے میاں بیوی کے درمیان تعلقت ازواجی، شرعی تقاضا ہم بستری کو بطور ہتھیار استعمال کرنا، اسے روک کر سزا دینا، بے رغبتی اختیار کرنا۔ یہ وہ گناہ ہے جسے اکثر میاں بیوی نہ صرف معمول سمجھ کر نظر انداز کرتے ہیں بلکہ اس پر فخر کرتے ہیں اور اسی بہانے ایک دوسرے کو نیچا دکھانے اور سزا دینے کا ذریعہ بناتے ہیں۔ مگر حقیقت یہ ہے کہ یہ عمل رب کے غضب کو دعوت دیتا ہے اور نماز جو دلوں کو جوڑنے والی ہے وہی نماز پھر ان دلوں میں عجیب بے چینی، غصہ اور بدبختی بھر دیتی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب کوئی مرد اپنی بیوی کو اپنے بستر پر بلائے اور وہ انکار کرے تو وہ عورت فرشتوں کی لعنت میں صبح تک رہتی ہے۔ کیا تم سوچتی ہو کہ تم نماز پڑھ رہی ہو، سجدے کر رہی ہو، زبان پر اللہ کا نام ہے مگر فرشتے تمہارے خلاف بد دعا کر رہے ہیں، اور صرف اسی لیے کہ تم نے اپنے رشتے کو سزا دینے کے لیے استعمال کیا؟ یہی وہ عمل ہے جو تمہارے سجدے کی قبولیت میں رکاوٹ بن جاتا ہے، یہی وہ گناہ ہے جو دلوں سے محبت اور گھروں سے سکون چھین لیتا ہے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، عورت کا سب سے بڑا فتویٰ یہ ہے کہ وہ شوہر کو تعلقت ازواجی سے روک کر اس کی آزمائش کرے۔ یہ آزمائش مرد کے دین، صبر اور حیا کو کمزور کر دیتی ہے۔ یہ گناہ صرف عورتوں تک محدود نہیں، بعض مرد بھی اپنی بیویوں کو ذہنی اذیت دینے کے لیے مہینوں شرعی تقاضا پورا کرنے سے دور رہتے ہیں۔ یہ عمل بھی اللہ کی ناراضگی کو دعوت دیتا ہے۔ احادیث میں آتا ہے کہ تم میں سے ہر ایک اپنی بیوی کے لیے لباس اور تمہارے لیے وہ لباس ہیں۔ لباس کا مطلب ہوتا ہے تحفظ، محبت، قربت اور سکون۔ جب یہ لباس ہی اتار دیا جائے یا دور کر دیا جائے تو پھر وجود پر تنہائی، بے سکونی، نفرت کی سردی چھا جاتی ہے۔ حضرت حسن اکبری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، جس گھر میں میاں بیوی کے تعلقات خوشگوار نہ ہو وہاں نہ نمازوں میں خشوع آتا ہے، نہ رزق میں برکت، نہ بچوں کی تربیت میں روشنی۔ ایک بات میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ایک مرد روز محنت کرتا، نمازیں پڑھتا، صدقہ کرتا مگر گھر میں اس کی بیوی اسے مستقل انکار کرتی۔ کچھ دن بعد وہ شخص روحانی بیماریوں میں مبتلا ہو گیا، نماز میں دل نہ لگتا، کاروبار ڈوبنے لگا۔ بزرگوں نے فرمایا، تو نے اللہ کے حکم سے نکاح کیا تھا مگر اب اس رشتے کی اہمیت کو سمجھنے سے قاصر ہے۔ رشتہ صرف بستر کا نہیں، یہ ایک عبادت ہے، اسے نظر انداز کرو گے تو عبادتوں کی لذت بھی تم سے چھین لی جائے گی۔ کتنے لوگ ایسے ہیں جو تہجد کے سجدے کرتے ہیں، دن میں نوافل پڑھتے ہیں اور پھر رات کو اپنی شریک حیات کو سزا دینے کے لیے دوری اختیار کرتے ہیں۔ یہ عمل نماز کو اللہ کے دربار تک جانے سے پہلے ہی گرا دیا جاتا ہے۔ وہی نماز جو بلند ہو کر آسمانوں تک جا سکتی تھی وہ اب اپنے وزن سے زمین پر گر جاتی ہے۔ یہ پانچوں گناہ، تعلق ازواجی کا انکار، اس میں بے رغبتی صرف جسمانی دوری نہیں لاتا بلکہ یہ دلوں کو زخمی، گھروں کو بے رونق، بچوں کو نافرمان اور نماز کو بے اثر بنا دیتے ہیں۔ اب وقت ہے سجدوں کو بچانے کا، رشتوں کو بچانے کا۔ اگر تم چاہتی ہو کہ تمہاری نمازیں رب کے دربار میں قبول ہوں تو پہلے اپنے شوہر کے دل میں محبت اتارو، اس رشتے کو سزا کی جگہ نہ بناؤ بلکہ اسے عبادت کا ذریعہ بناؤ۔ دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو توفیق دے، آمین ثم آمین۔